अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ई लर्निंग टीचिंग पेश करते हैं सीखने सिखाने की दुनिया जमात चाहरुम और मजमून है हमारे आसपास की दुनिया। पहले EVS 1 या माहौलती मताला 1 कहा जाता था, अभी है हमारे आसपास की दुनिया नंबर 1 यानी हिस्सा 1। और आज का सबक है सबक नंबर 1, कुदरत का खजाना। ये सबक 10 पेज का है, काफ़ी बड़ा सबक है। तो आज हम इसके सवाल जवाब इस वीडियो में करेंगे। चैनल पे नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए, लाइक और शेयर भी कर दीजिए। चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। सबक नंबर 1, कुदरत का खजाना। मश्क। हिदायत है अलीफ, नीचे दी हुई फहरिस्त से अपने इलाके में पाए जाने वाले पानी के जराए चुन कर लिखिए। अब यहाँ पर दिया ऑप्शंस में तालाब, समंदर, दरिया, नदी, बंद, कुआं, हैंड पंप, बावली, आबशार, चश्मा, झील। तो चूंकि हम मुंबई में रहते हैं तो हम मुंबई के हिसाब से लिखेंगे कि जवाब क्या रहेगा। जो अपने अपने गांव में जहाँ जहाँ महाराष्ट्र के अलग अलग ज़िले में रहते हैं वो अपने हिसाब से इसमें जवाब लिखेंगे। तो मुंबई के हिसाब से हम लिखेंगे हमारे इलाके मुंबई में पाए जाने वाले पानी के ज़राए समंदर, मीठी नदी और झील है। समंदर हमारे पास बहरे अरब है और मीठी नदी ये साकिना का अंधेरी साइड ये नदी पड़ती है और झील हमारे पास विहार और पवई है। ठीक है, अगली हिदायत है पहचानो मैं कौन हूँ। नंबर 1, मैं चिपचिपी और नर्म हूँ, मैं पानी को आसानी से रोक सकती हूँ। इसका जवाब है चिकनी मिट्टी। चिकनी मिट्टी में बहुत बारी बारी जर्रे होते हैं इसलिए आसानी से रोक सकती है इसको। दूसरा है मैं बालू की तरह हूँ, मैं पानी को पकड़े नहीं रख सकती। इसका जवाब है रेतीली मिट्टी। तीसरा है मैं रेतीली मिट्टी, चिकनी मिट्टी और गाद से बनी हूँ। उसका जवाब है पोएटा मिट्टी। आगे बढ़ते हैं। जीम है दर्ज झेल सवालों के जवाब लिखिए। नंबर 1, मिट्टी के इस्तेमाल लिखिए। तो जवाब मिट्टी के इस्तेमाल पानी रोकने के लिए और फसल उगाने के लिए। दो इस्तेमाल है मिट्टी का, एक पानी को रोकने के लिए और दूसरा फसल उगाने के लिए। तो उसके बाद अगली हिदायत है मिट्टी की आलूदगी के वजूहात बताइए। तो जवाब है कीमियाई खाद, कीड़े मार दवा जिसको ज़रासीम कुश कहते हैं, कारखानों के जहरीले मादे और कचरे मिट्टी में मिलने से वो आलूदा हो जाती है, इसी को मिट्टी की आलूदगी कहते हैं। अगला सवाल है आबी आलूदगी की वजूहात क्या है। जवाब है साबुन का पानी, प्लास्टिक, खाद, प्लास्टर ऑफ पेरिस जिसको POP कहते हैं, केमिकल वगैरह पानी में मिलता रहता है जिससे आबी आलूदगी होती है। अगला सवाल है साफ पानी से क्या मुराद है। जवाब है जिस पानी को पीने से हमारी सेहत को कोई खतरा नहीं होता उसे साफ पानी कहते हैं। अगली हिदायत है घर में जिन बर्तनों में पानी जखीरा किया जाता है मुअम्मे में इनके नाम तलाश करके इनके गिर्द चौकोन बनाइए। तो यहाँ पे एक मुअम्मा दिया हुआ है, अब इसमें से हमको नाम तलाश करना है। मैंने कुछ तस्वीरें इस नाम के हिसाब से यहाँ पर निकाल के रखा दिया है ताकि बच्चों को समझ में आए। तो पहला यहाँ पे दिया है हे नून डाल अलिफ हंडा। अब देखते हैं दूसरा, तो यहाँ पे है पे ये पे अलिफ पीपा जिसको कनस्तर भी कहते हैं। ठीक है, पीपा एक डब्बा रहता टीन का उसको। उसके बाद दूसरा है काफ लाम सीन ये कलसी, यहाँ पर कलसी रखी हुई है। उसके बाद कनस्तर, यहाँ पे रखा हुआ कनस्तर। उसके बाद बोतल, तो यहाँ पे बोतल रखी हुई है। उसके बाद बाल्टी, बाल्टी की तस्वीर नहीं है लेकिन बाल्टी बच्चे देख चुके हैं। उसके बाद है टंकी, तो यहाँ पे टंकी भी है। उसके बाद है मटका, तो यहाँ पे मटका रखा है मिट्टी का। तो ये सारे नाम हमने यहाँ पे तलाश कर लिए और इन नामों को आपको तलाश भी करना है, ऐसे निशान भी लगाना है और इनके नामों को याद भी करना है। ठीक है, अगली हिदायत देखते हैं। अगली हिदायत है दी हुई तस्वीर का मुशाहिदा कीजिए और इस पर मुश्तमिल सवालों के जवाब लिखिए। ये तस्वीर को देखना है, यहाँ पे जो औरत पानी को उबाल रही है और मुशाहिदा करके हमको जवाब देना है। तो पहला सवाल है तस्वीर में पानी साफ करने का कौन सा तरीका इस्तेमाल किया गया। तो जवाब है तस्वीर में पानी को उबालकर साफ करने का तरीका इस्तेमाल किया गया। दूसरा है पानी को साफ करने के लिए इसे कितनी देर उबालना चाहिए। तो जवाब है पानी को साफ करने के लिए इसे 10 से 15 मिनट उबालना चाहिए। तीसरा है उबाले जाने के बाद पानी पीने के लिए महफूज या साफ क्यों हो जाता है। उबालने के बाद क्यों साफ हो जाता है या महफूज कर दिया जाता है। तो जवाब दिया उबाले जाने के बाद पानी में मौजूद जरासीम खत्म हो जाते हैं इसलिए
پانی صاف ہو جاتا ہے۔ اگلی ہدایت ہے پانی کو صاف کرنے کے لیے دوسرے کون سے طریقے اختیار کیا جاتے ہیں۔ یہاں پہ ابالنے کا ایک طریقہ دیا ہے، ابھی پانی کو صاف کرنے کے اور کون سے طریقے ہم کو اس کا جواب لکھنا ہے۔ تو جواب ہے پانی کو صاف کرنے کے لیے پہلا طریقہ ہے چھاننا، دوسرا طریقہ ہے نتھارنا، تیسرا طریقہ ابالنا اور چوتھا طریقہ جراثیم کش یعنی کہ جراثیم کی دوا ڈالنا۔ یہ 4 طریقے ہیں۔ اس کے بعد سوال ہے درج ذیل بیانات کے لیے درست متبادل چن کر جواب لکھیے۔ پہلا سوال ہے ذیل میں سے کون پانی کا ذریعہ نہیں ہے؟ الف دیا ندی، دوسرا دیا جنگل، تیسرا دیا تالاب اور اس کے بعد چوتھا دیا کنواں۔ تو جواب آئے گا جنگل۔ جنگل پانی کا ذریعہ نہیں ہے، باقی سب چیز تو پانی ملتا ہے، ندی سے پانی ملتا ہے، تالاب سے پانی ملتا ہے اور کنویں سے پانی ملتا ہے۔ اس کے بعد دیا مٹی کی آلودگی کس کی وجہ سے ہوتی ہے؟ نمبر 1 ہے مٹی میں درخت لگانے کی وجہ سے مٹی کی آلودگی ہوتی ہے۔ نمبر 2 ہے بے ہے مٹی میں کچرا اور پلاسٹک ڈالنے کی وجہ سے مٹی کی آلودگی ہوتی ہے۔ تیسرا پانی کی بچت کی وجہ سے آلودگی ہوتی ہے، اور دال ہے مٹی میں جانور کو نہلانے سے پانی میں آلودگی ہوتی ہے۔ تو سب سے پہلے ہم دیکھیں گے اس میں کون سا جواب مناسب ہے۔ تو بے ہے مناسب جواب، مٹی میں کچرا اور پلاسٹک ڈالنے کی وجہ سے مٹی کی آلودگی ہوتی ہے۔ اگلی ہدایت دیکھتے ہیں۔ اگلی ہدایت ہے پانی کا سب سے اہم استعمال کیا ہے؟ الف دیا ہے فرش پوچھنے کے لیے، بے دیا ہے کھیلنے کے لیے، جیم دیا ہے پینے کے لیے اور دال دیا ہے گاڑی دھونے کے لیے۔ جواب پانی کا سب سے اہم استعمال ہے پینے کے لیے۔ اگلی ہدایت دیکھتے ہیں آپ کیا کریں گے لکھیے۔ چھت پر پانی برباد ہو اس کے لیے تو کیا کریں گے؟ چھت کا پانی برباد نہ ہو، چھت پہ سے پانی بہتا ہے اور پھر وہ گٹر میں نالے میں جا کے مل جاتا ہے، تو پانی چھت کا پانی برباد نہ ہو اس کے لیے کیا کریں گے؟ تو جواب ہے پانی کا ذخیرہ کر لیں گے۔ تو جہاں چھت ہے وہاں پر پانی جو آ رہا ہے تو اس پر نلکی لگا کے پانی کا ذخیرہ کریں گے۔ دوسرا دیا ہے پانی کو آلودگی سے بچانے کے لیے، تو جواب ہے پانی کو آلودگی سے بچانے کے لیے صابن کا پانی، پلاسٹک، کیمیائی کھاد، کیمیکل، پلاسٹر اور پیرس سے پانی کو بچائیں گے۔ یہ سب چیزیں پانی میں جاتی ہے اور پانی آلود آتا ہے، تو ان سب چیزوں سے پانی کو بچائیں گے۔ تیسرا ہے مٹی کو آلودگی سے بچانے کے لیے، مٹی کو آلودگی سے بچانے کے لیے کیڑے مار دوا، کیمیائی کھاد، کارخانوں کے لیے زہریلی مادے سے مٹی کو بچائیں گے۔ تو مٹی کے اندر یہ چیزیں نہ ملے یہ کوشش کریں گے۔ کیا کیا چیزیں مٹی میں نہیں آنا چاہیے؟ کیڑے مار دوا، کیمیائی کھاد اور کارخانوں کا زہریلا مادہ اور کچرا، ان چیزوں سے مٹی کو بچائیں گے تو مٹی آلودگی پذیر نہیں ہوگی۔ اس کے بعد چوتھا سوال ہے راستے سے گزرتے ہوئے دکھائی دیتا ہے کہ پانی کا نل کھلا ہے۔ اگر راستے میں پانی کا نل کھلا دکھتا ہے تو ہم فوراً آگے بڑھ کر اس نل کو اچھی طرح بند کر دیں گے تاکہ پانی ضائع نہ ہو، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد 5واں سوال ہے پانی کی وجہ سے گھر کے نل میں مٹیالہ پانی آ رہا ہے، تو جواب ہے تو ہم اس پانی کو پھٹکری، کلورین یا کپڑے سے چھان کر صاف کر دیں گے۔ اس کے بعد ہے آپ کے گھر میں ایک دن میں درج ذیل کاموں کے لیے کتنا پانی استعمال کیا جاتا ہے؟ اس کا اندراج کیجیے، اپنے دوست سہیلی کے کیے ہوئے اندراج ساتھ موازنہ کیجیے۔ تو آپ کی سہیلی اور آپ کا اندراج دونوں کا دیکھنا ہے، دونوں کہ ان کو نہانے کے لیے کتنا پانی لگتا ہے، ان کو کپڑے دھونے کے لیے کتنا پانی لگتا ہے، برتن دھونے کے لیے کتنا پانی لگتا ہے، پینے کے لیے کتنا پانی لگتا ہے۔ تو آپ لوگ موازنہ کر کے دیکھ سکتے ہیں۔ کسی گھر میں زیادہ لوگ رہتے ہیں تو وہاں نہانے کے لیے زیادہ پانی لگے گا، کسی گھر میں کم رہتے ہیں تو وہاں پر کم پانی لگے گا۔ تو اس طریقے سے سب کا الگ الگ یہاں پر جواب آ سکتا ہے، سب کا ایک جیسا جواب نہیں آئے گا کہ کسی کے گھر میں 5 لوگ ہیں تو نہانے کے لیے 5 بالٹی لگ رہی ہے اور دوسرے گھر میں 12 لوگ ہیں تو ان کو بھی 5 بالٹی لگ رہی ہے، ایسا نہیں ہوگا، سب کے جوابات الگ الگ آگے اپنے اپنے گھر کے حساب سے۔ تو یہ تھا آج کا ویڈیو، امید ہے آپ کو یہ ویڈیو پسند آئے گا۔ تو اس چینل پہ نئے ہیں تو سبسکرائب کیجیے، اور اگر سبسکرائب کر چکے ہیں تو اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ فارورڈ کیجیے تاکہ دوسرے بچوں کو بھی فائدہ ہو سکے۔ ملتے ہیں اگلے ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔